न्यूज पहुंचाएगा हर खबर आप तक। अस्सलाम नाज़रीन, आपका मेज़बान जहांगीर सैयद अब प्रोग्राम निशानदही के साथ हाजिर खिदमत है और प्रोग्राम में आपका खैर मकदम करता है। नाज़रीन, जिस तरह के हम जानते हैं कि हम मुख्तलिफ़ शख्सियात को भी यहाँ मदऊ करते हैं, उनका इख्तिसास है, उनका मुकाम होता है, उनकी तजर्बा, ज़िंदगी का तजर्बा जो आपसे शेयर करना चाहते हैं। इसलिए आज हमने खुशकिस्मती से हमारे दोस्त भी हैं और बहुत ही तालीम याफ्ता आदमी हैं, उनका कई रुख हैं, लेकिन हम ये चाहेंगे, आपसे ये बताना चाहेंगे कि वो इंग्लिश लिटरेचर में भी आपका नाम और मुकाम है और उर्दू में भी आप बहुत सलासत से लिखते हैं। मेरी मुराद है हमारे दोस्त कमर खालिद अली ख़ान साहब से हम उनकी तरफ चलते हैं। खालिद भाई, बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए हैं। आपने ज़िंदगी को बरता है, संवरा है, पढ़ा है, लिखा है और कई मराहिल ज़िंदगी के तय किए हैं। अब ऐसे मौके पर जब हम ये चाहते हैं कि पढ़ाई लिखाई की बुनियाद पे तो बहुत सारी बातें हैं, लेकिन जो ज़िंदगी से गुज़रा है, जो आपका तजर्बा ज़िंदगी गुजारी है, आप जो है अभी दरिया के दूसरे किनारे पर है, पूरे दरिया को आपने अबूर किया है। तो इस हवाले से मैं आपसे एक सवाल करना चाहूँगा कि आप अगर आप ब्यूरोक्रेट रहे हैं, सरकारी अफसर रहे हैं, तो ऐसा लगता है कि वो तो बड़े खुश्क होते हैं, उनका तो मिजाज ही दूसरा होता है, लेकिन आप में यहाँ भी कुछ ब्यूरोक्रेट से हटके कुछ होते हैं ब्यूरोक्रेट्स भी। तो उसमें आपने जो लिखने पढ़ने का सफ़र जारी रखा, सारी चीज़ें की, आपकी ये जो स्टोरी है, आपकी ज़िंदगी से गुजारने की स्टोरी है, जिस अंदाज से आपने तवाज़ुन ज़िंदगी का कायम रखा है, इस हवाले से कुछ कहेंगे आप? जी सैयद साहब, बहुत शुक्रिया। आपने जैसा इंट्रो दिया है उसमें जो है आपने कुछ बातें थोड़ी सी मतलब जो मेरी वो है प्रोफाइल है उससे कुछ बढ़ के ही कह दी हैं। तो खैर बहरहाल ये है, जहाँ तक ज़िंदगी के तजुर्बात का सवाल है तो जाहिर है कि इस उम्र को पहुँचते पहुँचते मैं 72 प्लस मेरी चल रही है उम्र जो है, तो इसमें जो है इंसान को बहुत सारी चीज़ों से गुजरना पड़ता है। यानी उसका बचपन है, फिर जवानी है, फिर मैरिज है, फिर बच्चे हैं, फिर पता नहीं क्या क्या है। उसके बाद में फिर आदमी जॉब कर लेता है। उसके बाद फिर जॉब के बाद फिर सिलसिला ये आता है कि उसको जॉब किस नौइयत की है। मेरी जॉब ऐसी थी कि जिसमें इंटरेक्शन बहुत था लोगों से, तो इंटरेक्शन बहुत था काफ़ी लोगों से, तो मुझे इंसानी नफ्सियात को समझने में, उनके बिहेवियर्स को देखने का बड़ा इत्तेफाक हुआ। बिहेवियरल साइंस की बात कर रहा हूँ कि मुझे जो है ना इसमें प्रैक्टिकल मुझे काफ़ी हुआ कि लोग आपस में कैसे ताल्लुकात जो हैं वो मुनासिब रहते हैं, हम आहंगी की तरफ जाते हैं, और किस तरह ताल्लुकात जो है बिगड़ जाते हैं और वो ख़राबी की तरफ चले जाते हैं। इसके अलावा फिर यह है कि फिर जब आदमी मैट्रिमोनियल लाइफ में आता है तो उसकी फिर ये एक और इंटरेक्शन शुरू होता है अपनी वाइफ के साथ, लाइफ पार्टनर के साथ, फिर बच्चे आ जाते हैं उनके साथ। तो इन तमाम पे फिर मेरा एक और शौक़ रहा है सही साहब कि मैं एस्ट्रोलॉजी का मुझे बहुत शौक़ रहा, एस्ट्रोलॉजी का, और ये 1966 से ताहाल चल रहा है अभी तक। लेकिन यह है कि मैं इसमें ज़्यादा गुलू नहीं करता। बाज़ औक़ात मुझे ज़रा ऐसा लगता है कि ये ठीक है या नहीं है, लेकिन ये मेरे वालिद साहब को था इसका कुछ शौक़, तो मैंने उनसे मैंने ये लिया। तो उसके बाद में मैंने ना सिर्फ इसको पढ़ा बल्कि फिर मैंने इसमें बहुत ज़्यादा गौर व फिक्र किया। मेरे सर्विस के दौरान भी और वैसे भी मेरे 5-7 घंटे रोज़ाना इसमें लगते रहे पिछले 55-60 साल के दौरान। तो इससे भी मैंने ये जो आप अपने इंसानों के बाहमी ताल्लुकात की बात कर रहे हैं और तजर्बात की बात कर रहे हैं, इसको भी मैंने इससे इंटरलिंक किया और देखा कि इसमें और इसमें क्या मुमासलत पाई जाती है। लेकिन ये है कि फिर मैं आहिस्ता आहिस्ता एस्ट्रोलॉजी से मेरा जहन शिफ्ट करता रहा। यानी प्रैक्टिकली मैं ये नहीं चाहता कि मैं एस्ट्रोलॉजर के तौर पे कोई शोहरत हासिल करूं। ये एक टर्निंग पॉइंट सा है। तो मैं फिर ये सोचता हूं कि मुझे जो है ना वो कुछ ऐसी चीज़ करनी चाहिए कि जिससे लोगों के बाहमी ताल्लुकात सही हों। जी, मैं कहना चाह रहा हूँ कि अब आप जो है एक हम रास्ते पर चल निकले हैं, वो रास्ता दरियाफ्त हो गया है कि जो बिहेवियरल साइंसेस जो है कहती है रवैये इंसान पे बात करना चाहते हैं कि ये कहते हैं कि हसद है, कीना है, बोझ है, तो ये सारी चीज़ें क्यों पैदा होता है और उसका जब दूसरे के सामने आप शिकार हो रहे हों तो आपका रवैया क्या होना चाहिए और इस तवाज़ुन को कैसे कायम रखना चाहिए कि लोग तो अगर हंसी दे तो वो हसद तो करेंगे
اور آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو محفوظ بھی کریں اور اس کے حسد کو ڈیفیوز بھی کریں، اس کے قدر کم کریں، کوئی ایسی تربیت کی کوئی ایسا کوئی نسخہ بتا دیں، کچھ کر ڈالیں، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ جی، یہ آپ نے اتفاق سے ایک ایسا سوال کر دیا ہے کہ جس میں میرا ایک دوسرا سبجیکٹ ہے، انسانی رویوں کو جانچنے کا، پرکھنے کا ایک ڈیفرنٹ زاویہ ہے۔ جی جی، اور وہ زاویہ یہ ہے کہ میں کچھ عرصے سے میں غور کرتا تھا اس میں، کچھ ایسٹرولوجی سے مجھے کچھ رہنمائی سے ملی، کچھ میرا جو تجربہ ہے اس کی وجہ سے ہوا۔ تو اس وجہ سے میں اب یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا یہ جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہم نے تمہیں جوڑے جوڑے پیدا کیا، تو اس آئیڈیا کو میں نے ذہن میں رکھتے ہوئے سوچا کہ جوڑے سے مراد کیا ہے۔ تو جوڑے سے مراد عام طور پہ ہم آہنگی لی جاتی ہے کہ بھئی دو آدمی ہیں، فرض کریں میاں بیوی ہیں یا بھائی بھائی ہیں، دو بہنیں ہیں، تو ان یا دوست ہیں یا کاروباری پارٹنر ہیں، تو ان کا جو ہے نا وہ یعنی ان کا جوڑا سمجھتے ہیں ہم کہ اگر وہ ہم خیال ہیں اور ایک جیسے ہیں۔ لیکن میں نے اس میں یہ بات دریافت کی، اللہ تعالیٰ نے ذہن میں ڈالی کہ یہ تو تکرار ہو گئی، یعنی ایک ہی طرح کی چیز ہو گئی، یونیفارمٹی ہو گئی۔ جوڑا ہمیشہ متضاد صفات کے لوگ جب ہوتے ہیں، جسمانی طور پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ بھی اللہ تعالیٰ نے وہ ہے نا کہ بھئی ہم نے جوڑوں میں بنایا چیزوں کو، اور اس کی بریڈ کراس ہوتی ہے، جیسے انسان کی نسل بڑھتی ہے، جانوروں کی نسل بنتی ہے، اس طرح ہماری ذہنی جو فکر ہے اس کی بھی بریڈ ہوتی ہے، اس میں بھی کراس بریڈ ہو کے کوئی نئی چیز نکلتی ہے، نئے پیراہن نکلتے ہیں، پیرائے نکلتے ہیں، سوچنے کے، برتنے کے زاویے نکلتے ہیں۔ جی جی، بالکل بالکل یہی بات ہے اصل میں۔ اور ہم لوگ اس نقطے کو نہ سمجھنے کی وجہ سے ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دیکھیے ہمارے زیادہ تر ہوتا یہ ہے کہ جن لوگوں کو ہم سمجھتے ہیں کہ ان کا بڑا اچھا میاں بیوی کا جوڑا ہے، ان میں بھی دراصل کچھ نہ کچھ اختلاف ہوتا ہے، 100% وہ بھی نہیں ہوتے۔ اختلاف کی بڑی اہمیت ہے آپ کی نظر میں؟ بہت زیادہ اہمیت ہے، وہ جوڑا بن ہی نہیں سکتا جس میں اختلاف نہ ہو، اور اختلاف کو مینیج کرنا اصل چیز ہے۔ اب دیکھیے جیسے میں آپ کو بتاتا ہوں، ایک بڑی عام مثال دیتا ہوں، آپ کو ہنسی بھی آئے گی اس پہ۔ جیسے انڈا ہے، فرض کیجیے مرغی کا انڈا ہے، مرغی کے اس انڈے میں دو چیزیں پائی جاتی ہیں، سفیدی اور زردی پائی جاتی ہیں نا۔ جی جی، تو جب مرغی اس کے اوپر بیٹھتی ہے 21 دن، تو اس کے بعد میں وہ چیز بریک ہوتی ہے، اس کا جو کھول ہے، اور اس میں سے ایک تیسری پیدائش ہوتی ہے جو نہ سفیدی سے ملتی ہے نہ زردی سے ملتی ہے۔ تو اب آپ یہ دیکھیے، یہ ہے تو ذرا مزہ کا خیز سی بات، لیکن یہ کہ یہ کنٹراسٹنگ پیئر، یہ میرا یہ سبجیکٹ ہے وہ ہے کنٹراسٹنگ پیئر۔ جب آپ کنٹراسٹنگ پیئر کو لے کے چلتے ہیں اور آپ کو دونوں کو یہ ادراک ہوتا ہے، دنیا کے ہر چیز میں کنٹراسٹ پایا جاتا ہے، کنٹراسٹنگ پیئر کی شکل میں چلتی ہے، جیسی سیاہ ہے تو سفید ہے، اس ساری چیزیں اس میں حکمت میں بھی، سارے طبیعت میں بھی، دیگر علوم میں بھی اسی کی بنیاد پر سب کچھ۔ جی بالکل ایسا ہی ہے۔ اب اس میں یہ دیکھیے آپ کے جیسے ہی میں نے مثال دی آپ کو، اب خیالات کی بات کرتا ہوں، اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ ضرور ہے کہ اگر دونوں کو یہ ادراک نہ ہو، مثلا یہ کہ جیسے فرض کیجئے کہ میاں بیوی میں اگر اختلاف چل رہا ہے، تو اس اختلاف کا اگر دونوں کو ادراک ہوگا کہ بھئی یہ اختلاف جو ہے فطری ہے اور اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے، اس وجہ سے کہ اس اختلاف کے نتیجے میں کوئی نئی چیزیں، یعنی تیسری کوئی کریشن ظاہر ہو، تیسری تخلیق پیدا ہو، وہ خیالات کی شکل میں بھی ہو سکتی ہے، کوئی معاشی کامیابی کی شکل میں بھی ہو سکتی ہے، کوئی فیملی کو جوڑ کے چلانے میں بھی ہو سکتی ہے، اولاد تو خیر ہے ہی۔ اس وجہ سے میں آپ سے یہ عرض کر رہا تھا کہ جب وہ چیز ہوتی ہے تو جتنا گہرا عمیق اختلاف ہوتا ہے تو یا تو وہ ٹوٹ جاتا ہے، اور ٹوٹ اس لیے جاتا ہے کہ دونوں کو سمجھ نہیں ہوتی، ایک آدمی مانتا ہے ایک نہیں مانتا۔ جب ایک جیسے ہو مماثلت پائی جاتی ہے وہ شخصیات میں، اور اس میں اختلاف کم ہو یا نہ ہو، تو آپ کہتے ہیں وہ اتنا کامیاب نہیں رہتا۔ تو یہ جو سمجھنے میں بھی تو دیر لگتی ہے، اختلافی شخصیات کو، مختلف مزاجوں کو سمجھنے میں بھی تو زندگی گزر جاتی ہے، وہ بھی تو ناکامی ہے۔ اب دیکھیں، آپ یہ جو سوال کر رہے ہیں اس میں میں تھوڑا سا آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کی مراد کسی ایک شخص سے مراد ہے یا آپ دو افراد کو لے کے یہ سوال اٹھا رہے ہیں؟ تو اس کے دو مختلف جواب ہیں۔ دیکھیں، دو افراد کی تو ایک مثال ہے، لیکن دنیا میں ایسے کریکٹر تو بہت سارے ہیں نا کہ گھر جو برباد ہو رہے ہیں، جو فیملیز، جو سماج میں جھگڑے ہو رہے ہیں، اور مختلف شخصیات کی وجہ سے ہو رہے ہیں۔ ایک سیاہ کو صرف سیاہ نہیں کہہ پا رہا یا اس کو دیکھ نہیں پا رہا، اور سفید کی واقف نہیں ہے وہ، اب وہ بحث چل رہی ہے ان میں۔ جی اصل میں دیکھیے یہی میرا سبجیکٹ اصل میں، کہ جب آپ اس چیز کو نہیں سمجھتے تو یہ جو پیئرز اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں اس میں کنٹراسٹ تو اللہ نے خود رکھا ہے، یہ جبلت کا حصہ ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہماری یہ ذمہ داری ہے۔ یہ کہا گیا نا کہ کائنات پہ غور کرو،
अब वैसे भी हम आप भी देखते हैं। अब आपने मुझसे जब सवालात शुरू किए तो आपने कहा कि आपने एक लंबी उम्र गुजारी है, आपने देखा है ये चीज़। तो जब हम मुशाहिदा ही करना छोड़ दें, लोगों को समझना छोड़ दें, चीज़ों को समझना छोड़ दें, वाक़यात पे गौर ना करें, अपने इर्द गिर्द ना देखें, यानी हर चीज़ पे गौर करें। जितनी साइंसी ईजादात हुई हैं सब गौर करने के नतीजे में हुई हैं, आप देख रहे हैं। तो जब आप गौर करते हैं तो आप ये समझ जाते हैं कि हमें ये इख्तलाफ जो है ये किसी हिकमत की वजह से है, और इसको मैनेज अगर हमने कर लिया तो हम बहुत कामयाबियों तक चले जाएंगे, वरना ये जो है नाकामी की एक मिसाल बन जाएगी। और ऐसा होता है। अब ये जो मैंने कंट्रास्टिंग पेयर का जो एक आइडिया अपने जहन में अल्लाह ताला ने डेवलप किया है, अब इसको मैं आपको ऐसा समझाता हूँ कि अगर इसको साथ चले तो बहुत कामयाबी, और ना चले तो मैं आपको बता, अब जैसे मैंने आपने मुर्गी और अंडे की मिसाल दी, चूँकि वो दोनों कुदरती तौर पर साथ चले हैं तो एक नई चीज़ क्रिएट हो गई। इसी तरह अगर नहीं चलते तो देखिए मैं आपको बताता हूँ, एक तारीख से मिसाल देता हूँ आपको। जैसे बादशाहत थी, अब बादशाहत जो है उसका कंट्रास्टिंग पेयर है जमहूरियत। जब जमहूरियत आ गई तो अगर ये चल जाते, यानी बादशाह का जो माइंड सेट है इस शख्सी बादशाह का, अगर वो जमहूरियत की थ्योरी को अपने अंदर जज्ब कर लेता और दोनों मिलकर कोई तीसरी चीज़ क्रिएट कर देते जो इन दोनों को लेके चलती, जो आवाम की भलाई में भी जाती, और फिर उसके बाद क्या होता कि वो ठीक है। अब तबाही की तरफ कैसे गई कि ये जमहूरियत का नया फलसफा सारी बादशाहतों को खा गया। जी अच्छा। आप देख रहे हैं, सिर्फ बरतानिया में एक नाम की बादशाहत बची है, या ताश के पत्तों में पाई जाती है, 4 बादशाह होते हैं। अच्छा देखें, एक है शैतान और एक है रहमान, और दोनों एक दूसरे के मुकाबिल पाए जाते हैं। बिल्कुल। जबकि तो शैतान भी जो है उसी विंडो से मैंडेट हासिल किया हुआ है, जिससे हमें इंसानियत का मैंडेट मिला है। तो ये जो झगड़ा है, जो तनाज़ है, तनाज़ुल बका इस बुनियाद पे कायम है कि शैतान और रहमानी क़ुव्वतें आपस में लड़ती हैं। वो भी तो कंट्रास्ट करती हैं, और कंट्रास्ट के नतीजे में आप जो झगड़े और जो तूफ़ान नज़र आ रहा है, तो उसका फ़ायदा क्या है? देखिए मैं आपको बताता हूँ, तो आपने बड़ा खूबसूरत सवाल किया और इसका बहुत ही बेहतरीन जवाब है, मुख्तसर भी है। वो ये कि अल्लाह ताला ने खुद कंट्रास्ट पैदा किया है। ये तो हो गई। अब जो आदमी इस बात को समझ जाएगा, वो इसको कैसे मैनेज करेगा? ऐसे मैनेज करेगा कि वो जो जितनी गुमराहियाँ और जितने वसवसे और जितने आपको तफक्कुरात और उसमें डाल रहा है शैतान, आप उसको मैनेज करेंगे, आप उसको अपने ऊपर सवार नहीं करेंगे, आप इबादत की तरफ जाएंगे और अच्छा अमाल सालिहा की तरफ जाएंगे, शैतानी और नफसानी ख्वाहिशात से बचेंगे। इस बचने की शक्ल में एक तीसरी चीज़ पैदा होगी जिसे मैं क्रिएशन कहता हूँ, और वो क्या होगी? वो ये होगी कि आपकी आखिरत में बख्शिश हो जाएगी। और अगर ये ना होता शैतान, एक बात और एक और इसी से हाँ, ये बताइए ना, पेयर ही नहीं बन रहा होता। जी, अब आपको एक और मिसाल देता हूँ। अब जैसे फरिश्ते थे, फरिश्तों ने कहा कि अल्लाह ताला ये आपने जो पैदा किया इंसान, ये तो फसाद पैदा करेगा। अल्लाह ताला ने फरमाया जो मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते। क्योंकि क्या था कि अल्लाह ताला से फरिश्तों में तो इख्तलाफ करने का जज्बा ही नहीं है ना, हिस्से नहीं है ना, तो वो क्या इख्तलाफ करते? तो अल्लाह ज़हन में कंट्रास्ट ही नहीं आता ना। अब आप उसके मुकाबले में आप देखिए कि जब अल्लाह ताला ने खल्क को पैदा किया, यानी इंसान जब आया, तो जो अब एक और जोड़ा मैं बताता हूँ आपको, ये जितने पैगम्बरान आए, ये यानी अल्लाह ताला के हिदायत याफ्ता लोग थे जिनमें गुनाह करने की, बल्कि अल्लाह ने उनमें से गुनाह करने का वो जज्बा ही उनसे खारिज कर दिया था, यानी वो सिर्फ उनसे गुनाह सरजद ही नहीं होता था। अब क्या फ़ायदा क्या था? इसको उन्होंने अल्लाह मियाँ ने भेजा किसके ऊपर? उस कौम के ऊपर जो उस वक्त बदतरीन अखलाकी उनमें मुब्तला थी हालात में। तो ये कंट्रास्टिंग पेयर बन गया। अब इससे नतीजा क्या निकला? इससे नतीजा ये निकला कि जैसे इस्लाम में फैला, कई 100 साल जगह जगह हुकूमत, मुगलिया सल्तनत रही, उस्मानी तुर्क रहे, उसके अलावा बनु उमैया, बनु अब्बास। तो जहाँ आप ये देखेंगे कंट्रास्टिंग पेयर, आपको वहाँ पर बहुत। अब मैं आपको आजकल की मिसाल देता हूँ, आपका प्रोग्राम भी इसी हवाले से है, मैं आपको देता हूँ। अपोजिशन और गवर्नमेंट, ये भी एक कंट्रास्टिंग पेयर है। एक पोजीशन है, एक अपोजिशन है। तो आप खुद सोचिए कि अगर ये मैनेज कर लें, और जिन ममालिक में मैनेज हुआ है, जैसे अमेरिका है, बरतानिया है, इंडिया में भी मैनेज हुआ है, हमारा पड़ोसी मुल्क का दुश्मन है, लेकिन उसने मैनेज किया हुआ है। हमारे यहाँ क्या है? जूतम पैसा है, हर वक्त मार धाड़ है, हर वक्त गालम गलोच है। तो क्या है कि हमने इसको मैनेज नहीं किया हुआ। अगर दोनों ये समझ लें कि ये कंट्रास्टिंग पेयर है, बड़ा बेहतरीन पेयर है, और इसको साथ लेके चलेंगे। लेकिन भारत की तो आपने मिसाल दी है, लेकिन मैं मुत्तफिक नहीं हूँ कि वहाँ जो है जमहूरियत है, और वो तो समझ लीजिए कि शैतानियत की परवरदा हो गई है उनकी हुकूमत। बहरहाल एक जुमरा मोतरजा है, हम आगे बढ़ते हैं।
ایک آپ نے بتایا، یہ بہت اہم بات یہ ہے کہ انسان کی تربیت کی، پرورش کی مراحل میں آپ کا یہ جو فارمولہ، جو نظریہ آپ دے رہے ہیں کہ دیجیے اختلاف سے جڑ کے جو ہے نا اتصال میں آتی ہیں، ملاپ ملتا ہے، اور اس میں جو ہے دوستی، ترقی، سارے ارتقائی مراحل اسی طرح گزرتے ہیں. جی یہ تیسری جنریشن جو ہے نا وہ اختلاف کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہے، تو پیئر وہی ہو سکتا ہے جس میں اختلاف ہو. اچھا ایک بات، یہ تیسری جنریشن کی بات آپ کرتے ہیں، چلے ہمارے جو جنریشن تھی تو اس کے اندر تو اختلاف رائے کا کوئی بہت محکم طریقہ تھا، منظم طریقہ تھا، انتشار نہیں تھا، جھگڑے نہیں تھے، تانے تشنے نہیں تھے، وہ ایک ٹوٹ پھوٹ کا عمل نہیں تھا. ایک سمجھ لیجئے کہ ایک بیرک لگا ہوا ہوتا تھا اور اس میں رہ کے ساری چیزیں ہوتی تھیں. اب یہ آپ کی کنٹراسٹ، تو آپ کے کنٹراسٹ نے تو بگاڑ پیدا کر دیا. یہ جو چیزیں آ رہی ہیں، ہماری جو نسل ہے، اس کا میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سبھی بگڑی ہوئی ہے، لیکن زیادہ تر جو ہے قابو ہم سے باہر ہے. دیکھیے اس کا بتاؤں، اس کا بھی ایک پس منظر ہے. اب میں آپ سے یہ عرض کرتا ہوں کہ دیکھیں، جب میں نے یہ کہا آپ سے کہ جو کنٹراسٹنگ پیئر ہوتا ہے، اگر اس میں انسان کو دونوں فریق کو، یعنی دونوں پیئر جو ہیں ان کے دونوں فریق کو یہ پتہ ہو، یہ ادراک ہو کہ ہمارا پیئر ہے اس لیے ہم میں اختلاف ہے. اگر ہمیں اختلاف نہ ہوتا تو یہ پیئر ہی نہیں ہوتا. تو پھر وہ کیا کرتے ہیں، اس کو مینیج کرتے ہیں، وہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ یہ اچھے سے اچھا ہو. اب جیسے فرض، اور وہ بالکل اچھا، یہی نہیں ہے کہ کوئی آپ کہیں کہ بھئی یہ پیئر تو ہو ہی نہیں سکتا. ابھی جیسے آپ نے مثال دی، اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جیسے میں نے اپوزیشن اور اس کی مثال دی. اس طرح یہ ہے کہ اب جیسے خالق اور مخلوق ہے. اب خالق کو دیکھیں آپ، کریٹر اللہ تعالیٰ کی ذات، اور میں بندہ، ہم آپ بندے، کتنا بڑا فرق ہے نا. لیکن یہ ہے مینیج کیسے ہوتا ہے. یہ مینیج ایسے ہوتا ہے کہ اگر آپ نے اس کا وہ راستہ اختیار کر لیا تو پھر کیا ہوگا، آپ کو بے شمار نعمتیں ملیں گی. آپ اس پر مشاہدہ کر سکتے ہیں. ایک اور جگہ پر یہ آیا، پھر آپ کہیں گے کہ شاید یہ زیادہ اسلامی باتیں کرتے ہیں تو یہ کوئی مولوی ٹائپ کا آدمی آ کے بیٹھ گیا. ایسا نہیں ہے. میرا جو ہے نا بیلنس رویے ہیں ہر معاملے میں، دین اور دنیا کو ساتھ لے کے چلتا ہوں. یہ بھی ایک پیئر ہے، دین اور دنیا، آخرت اور یہ تو ساتھ لے کے چلتے ہیں. یہ تو مماثلات ہے. جی نہیں، اس میں اختلاف کہاں ہے، ساتھ لے کے چلتے ہیں. جی میں بتاتا ہوں، اختلاف کے ساتھ، جی اختلاف کے ساتھ ہی مینیج کریں تو پھر بہت اچھی تخلیق پیدا ہوتی ہے. نظریہ یہ ہے. اب جیسے خالق و مخلوق دیکھ لیں. اب جو لوگ اللہ سے رابطہ، اللہ، اور ایک اور سنیے، ایک اور مزے کی بات. ایک جگہ فرمایا کہ اللہ، یہ جو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، نہ آسمان میں سما سکتی ہے نہ زمین میں، لیکن قلب مومن. اب اتنا فرق دیکھ لیں، اور مینیج کر کے جب وہ وہاں آ جاتی ہے تو یہ پیغمبران کی مثال آ جاتی ہے کہ وہ کیسی شخصیات بنے. پھر اس کے بعد جو مصلحین ہیں، پھر اس کے بعد صحابہ کرام کا دور ہے، پھر اس کے اور لوگ ہیں. دنیا کے حساب سے بھی دیکھیں آپ، چاہے دین کے حساب سے دیکھیں، کسی پہ بھی لگائیں آپ. یہ نہیں ہے کہ صاحب اسی پہ لگا سکتے ہیں آپ. میں جہاں تک اب ہم دوسرے مرحلے میں بھی جانا چاہ رہے ہیں، جہاں تک میں بات سمجھاؤں، ایگری کریں ڈس ایگری کریں، کہ دیکھیں کہ یہ جو اختلاف کی بنیاد پہ اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوق کو قائم کیا ہے، اور اختلاف جو ہے کہ کسی میں جڑاؤ پیدا ہوتا ہے تو ایک نئی شکل نمودار ہوتی ہے. اور وہ شکل جو ہے وہ ارتقائی منازل کی اسی طرح کے اختلاف ملاپ سے بڑھ کے ارتقائی مراحل طے کرتی ہے. اور اس طرح دنیا اور کائنات اور انسان ترقی کر رہے ہیں، اپنی بہتر حالت میں آ رہے ہیں. یہ آپ نے بتایا. دیکھیں اس کو ایز اے سبجیکٹ، دین کے حوالے سے تو آپ نے ثابت کیا کہ ایک سبجیکٹ ہے. یہ ایک دنیاوی اور دینوی دونوں حالت میں یہ ایک مستند بات ہے کہ اس کو نظریہ بنایا جا سکتا ہے زندگی کا، اور اس پر غور کر کے ہم سفر کر سکتے ہیں آگے بڑھنے کا. یہ بات ہے. اب لیکن اس کو جو انسٹیٹیوشنل نہیں کیا جاتا اس سبجیکٹ کو، جس طرح کہ ہے نا، اس کی کتابیں بہت کم ہوں گی، اگر ہیں تو میرے علم میں تو نہیں ہے کہ اس کو. بیہیویئرل سائنسز کی کتابیں ہیں، نفسیات میں بہت کچھ ہے. تو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں. میں نے بھی اس پہ کوئی کتابیں نہیں دیکھی اس پہلو پہ. یعنی یہ پیئر پہ ہوں گی اور کنٹراسٹ پہ الگ الگ ہوں گی، لیکن یہ کہنا کہ پیئر ہی وہ ہوتا ہے کہ جس میں تضادات پائے جائیں، کنٹراسٹنگ پیئر ہو، یہی پیئر بنتا ہے. تو یہ جو چیز ہے، یہ والی چیز بڑی اہمیت کی حامل ہے، اس کو سمجھنا. اب اس کے بعد میں اس کے نیگیٹو مثالیں آپ لے لیجیے.
नेगेटिव मिसालें इसकी ये होती हैं कि जैसे फ़र्ज़ कीजिए किसी ने मैनेज नहीं किया, अगर मैनेज नहीं किया तो समझ लीजिए कि बहुत ख़राबी है। अब जैसे हमारी तारीख़ ले लें पाकिस्तान की, अब उसमें क्या है कि उसमें यह है कि चूँकि इन चीज़ों को मफाहमत को नहीं सामने रखा गया, मुखालफतें और एक दूसरे को, यानी अगर कंट्रास्ट था, हमारे यहाँ इख्तलाफात थे, हमारे यहाँ सब चीज़ें थी, लेकिन अगर हम उसको मैनेज कर लेते तो बेहतरीन चीज़ बन जाती। नहीं मैनेज कर पाए तो आप देख रहे हैं क्या हो रहा है। तो इसके ऊपर जो इल्मी बुनियादों पर कुछ काम होना बाकी है, आप उसको कैसे सजेस्ट करेंगे कि हम इसको कैसे इसको ऑर्गेनाइज शक्ल में लाएं जिससे ज़्यादा इस्तेफादा हासिल किया जा सके? अब देखें, कुछ तो मैं आपको जो मैं अब आजकल लिख रहा हूँ उसमें मेरा आपकी कोई किताब भी लिखने का इरादा है? जैसे जी है बिल्कुल, और ये जो है मेरा कमर खालिद अली खां के नाम से एक वो फेसबुक का पेज है, उसमें मैं बाकायदा इसकी दे रहा हूँ। मैं 8-10 इस तरह के कंट्रास्टिंग पेयर्स मैंने उसमें ज़ेर बहस आए हैं और अभी भी मेरा ख्याल में काफ़ी गुंजाइश है। और उसका दूसरे फेज़ में ये होगा कि फिर कंट्रास्टिंग पेयर को अगर आप नहीं समझेंगे तो क्या ख़राबी पैदा होगी, और कंट्रास्टिंग पेयर अगर डेवलप हो जाए तो उसको डिज़ोल्व कैसे किया जाए, ये भी है, ये सब्जेक्ट में शामिल है। आपकी बहरहाल जो बड़े आपने नुक्ता आफरी बात की है और उस पर बड़ी सोच विचार भी होने चाहिए, और उसको इल्मी सतह पे आम करने के लिए इसमें कुतुब भी होने चाहिए, इसके जो है तालीम होनी चाहिए। जी। ये बड़े अहम, यहाँ तकरीबन हमारा प्रोग्राम ख़त पे है। जी तो बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन, आपने कमर खालिद अली खां साहब से जो है हमारे जिन्होंने बहुत सारे काम किए, लेकिन कुछ लोग जो है पसे पर्दा रहना चाहते हैं, उनके मिजाज ऐसा होता है, तो हमने कहा कि इस पर्दे को हटाएं और आप तक भी उनकी सोची हुई की हुई बातों को, नज़रियात को से आप आगाही हासिल करें। हम गाहे गाहे आपको बुलाएंगे, यहाँ बात करेंगे। अपने मेज़बान जहांगीर सैयद को एक निशानदही की है मैंने अपने प्रोग्राम में, उससे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।